भारतीयों ने पाकिस्तानी ऑफिशियल से अपनी फास्ट बॉलिंग को बेहतर करने के लिए राबता किया है। ये बड़ा दावा है पाकिस्तान के साबिक हेड कोच आकिब जावेद साहब। सारे करता धरता तो वही है क्रिकेट के। और उसके अलावा पाकिस्तान के अगर निगाह डाली जाए तो पाकिस्तान के पास जलालुद्दीन से लेकर आज तक शहनशाह अफरीदी तक एक बड़ी लंबी लिस्ट मौजूद है। हर दौर में पाकिस्तान ने बहुत ही उम्दा फास्ट बॉलर पैदा किए। इसके अंदर तकनीक थी या सरजमीन के अंदर कोई ऐसी अल्लाह ताला ने जरखेज़ी रखी है, फास्ट बॉलर के लिहाज से पाकिस्तान बहुत जरखेज़ पाया गया है। और इंडिया के निगाह डाली जाए तो जसप्रीत बुमराह, कपिल देव एक, और उसके बाद बीच में इतना बड़ा गैप, और जसप्रीत बुमराह जो अब हैं वो एक उनके पास बॉलर दिखाई दिए कपिल देव के बाद तारीख के अंदर अब तक। तो इस तरह से इसमें हकीकत क्या, इस खबर के ऊपर जाएंगे। और दूसरी तरफ आकिब जावेद ने एक बड़ा दावा किया है कि जो मोहसिन नकवी साहब हैं उन्होंने कभी भी मुदाखलत नहीं की। अगर मुदाखलत नहीं की तो ये हालात हैं, अगर मुदाखलत करें तो फिर क्रिकेट का क्या बेड़ा पहले गर्क है, फिर क्या हो जाएगा। फिर क्रिकेट जो पाकिस्तान की कूड़ा क्रिकेट ही बनने वाली होगी, बाकी रह क्या गया है। लेकिन क्या करें कि ये सब कुछ मोहसिन नकवी की जो है वो इसको क्या कहूँ, वो करने के लिए या फिर इसमें हकीकत है, इस पे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं अखलाक सालक आपके साथ 94 स्पोर्ट्स नेटवर्क पर आपको खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आज दो बड़ी खबरें हैं और दोनों आकिब जावेद के हवाले से। आकिब जावेद ने बड़े दावे किए हैं दो। एक तो उन्होंने कहा जी भारतीय जो क्रिकेट बोर्ड है, भारतीय जो हैं उन्होंने राब्ता किया है, ऑफिशियल्स ने कहा उन्होंने बाकायदा पाकिस्तान की जो से राब्ता किया है कि उनके फास्ट बॉलर की कारकर्दगी को बेहतर बनाने के लिए जो है उन्होंने राब्ता किया है। ये खबर क्या है और इसके ऊपर हकीकत क्या है, इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले बात करते हैं आकिब जावेद साहब ने जो दूसरा दावा किया है। उन्होंने कहा कि जी मोहसिन नकवी साहब जो है उन्होंने कभी भी मुदाखलत नहीं की हमारी सिलेक्शन के अंदर। तो अगर मुदाखलत नहीं की तो बंदा पूछे कि हालात ये हैं, आप ICC चैंपियन ट्रॉफी से ले लें, दूर ना जाएं, और आपकी ODI टेस्ट, आपकी T20 के अंदर आपने सलमान अली आगा जैसे को, इसलिए तो आपने तमाम जो गोदी कप्तान हैं उनको आपने बिठाया हुआ है। लेकिन खबर के ऊपर निगाह डालते हैं, फिर उसके ऊपर बात करते हैं। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के डायरेक्टर हाई परफॉर्मेंस सेलेक्टर आकिब जावेद ने कहा कि हम पाकिस्तानी टीम के बेंच स्ट्रेंथ में बेहतरी आ गई है। अच्छा जी, PCB पॉडकास्ट के 68वें एडिशन में गुफ्तगू करते हुए आकिब जावेद ने कहा कि सेलेक्टर्स और कप्तान मिलकर मुशावरत के साथ टीम बनाते हैं। चेयरमैन PCB सेक्शन कमेटी मामलात में कोई दखलंदाजी नहीं करते हैं। अच्छा जी, कोई दखलंदाजी नहीं करते। अगर वो दखलंदाजी शुरू कर दें, वैसे दखलंदाजी करनी भी क्यों है, आपको जो बिठाया हुआ है तो फिर क्या है। एक बंदा मेरिट पे आया हुआ तो अब उस आपको इन रहने के लिए मुझे लग रहा है कि आप दामों पे आवे। कभी भारत को भी लिया है क्योंकि सरफराज नवाज की इनको चुभती है कि वो उन्होंने अंडर 19 का मेंटोर बना के मैंने भेजा, मैनेजर बना के भेजा, और वहाँ पर जो परफॉर्मेंस है उसके बाद इन्होंने कोई ना कोई हल निकालना है। उन्होंने कहा कि बड़े बड़े मुश्किल अदवार भी आए, लेकिन मोहसिन नकवी ने हमेशा सिलेक्शन कमेटी को सपोर्ट किया। वो हमेशा यही कहते हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना वो आपस में करें, जो चुनाव करने के लिए मशावरत करें, फिर उसके बाद और इंतखाब में बार बार इजलास बुलाएं ताकि बेहतर प्लेयर्स का इंतखाब अमल में लाया जा सके। प्लेयर्स का अच्छा पोल हुआ, सिलेक्शन में मुश्किल ज़रूर होगी लेकिन टीम बहुत अच्छी बनेगी। देखते हैं, आपने ICC में भी कहा था कि चैंपियन ट्रॉफी से पहले कि बहुत अच्छी टीम बनेगी, जहां पर ओपनर नहीं लेके गए थे, जहां पर आप स्पिनर नहीं लेके गए थे। उन्होंने पेशेवराना खेल में कामयाबी के लिए वाज़ेह सम्मत, बेहतरीन हिकमत अमली और तवील मुद्दती विजन नागुज़ीर है। ये हम सारी बातें सुन चुके हैं। उन्होंने ये भी कहा है कि मोहसिन की क़यादत और विजन को सराहते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर और तवील मुद्दती मनसूबाबंदी, हाँ इंफ्रास्ट्रक्चर पर उन्होंने बहुत काम किया। फिर एक और नए आपको पता है, कहते हैं जी ओवल बनाने जा रहे हैं हम कज़ाफ़ी के साथ ही, तो देखते हैं क्या करते हैं वो। और जो इसके ऊपर तो वाकई उनकी बड़ी तवज्जो है, लेकिन पाकिस्तान के मेरिट पे नहीं है, कहीं पे भी दिखाई देता क्रिकेट के अंदर वो खिलाड़ियों की सिलेक्शन हो। कहीं भी अंडर 90 के ऊपर एक मेरिट आया है तो वो आपको उसके नताइज जो है वो समराज सामने आ गए हैं। राइजिंग कप के अंदर भी उसके नताइज देखते हैं। ये उनका दावा पहला था। अब दूसरे दावे की तरफ चलते हैं कि आकिब जावेद साहब जो हैं वो एक और दावा करते हैं। वो किस लिए करते हैं, उन्होंने बड़ा दावा कर दिया कि जो इंडियन है उन्होंने पाकिस्तान से राबता किया है अब अपनी फास्ट बॉलिंग को बेहतर करने के लिए। इस खबर में क्या सदाकत है ये आप तक रखेंगे। मैं अगर इसके ऊपर निगाह डालूँ तो एक चीज़ के अंदर शक नहीं है कि पाकिस्तान की जो फास्ट बॉलिंग है वो जलालुद्दीन से लेकर, अगर मैं गिनना शुरू कर दूं तो फजल महमूद, नीलू आंखों वाले ओवल के हीरो, फिर सरफराज नवाज, इमरान खान, फिर इसी तरह उसके बाद का जब फिर वसीम अकरम, वक़ार यूनुस, सुल्तान ऑफ स्विंग्स का दौर आता है,
تو پھر جو ہے وہ اب آگے چل کے دیکھتے ہیں تو پھر آپ کو ہر ادوار کے اندر محمد ظاہر، شعیب اختر، محمد سمیع، ایک بڑی لمبی لائن اپ ہے۔ پھر میں آگے آ جاؤں تو ابھی تک بھی جو ہے عاقب جاوید، ایک وقت میں پاکستان کے پاس 5 ایسے فاسٹ بالر ہوا کرتے تھے کہ پاکستان کو وہاں سے سلیکٹ کرنا مشکل ہو جاتا تھا، کس کو کھلائیں، پلینگ 11 کا حصہ بنائیں۔ تو انہوں نے دعویٰ کیا کہ بھارتیہ نے کیا ہے۔ جب ان سے سوال کیا گیا کہ وہ تو کہتے ہیں ہم ہاتھ ملانا نہیں چاہتے، تو پھر یہ کیا؟ انہوں نے کہا جی آفیشلی باتیں کچھ اور ہوتی ہیں، عام عوام کچھ اور سوچتی ہے۔ پوری خبر آپ کے سامنے رکھتا ہوں، ایک پوری خبر ہے، پھر اس کے اوپر بات مزید کر لیتے ہیں۔ سابق پاکستانی فاسٹ بالر اور پاکستان کرکٹ بورڈ PCB کے ڈائریکٹر آف ہائی پرفارمنس عاقب جاوید نے سلیکٹر بھی ہیں جناب، دعویٰ کیا ہے کہ بھارت نے اپنے فاسٹ بالرز کی ٹریننگ اور رہنمائی کے لیے پاکستان سے رابطہ کیا ہے۔ کیا رابطہ کیا؟ عاقب جاوید نے یہ بات PCB کے آفیشیل چینل پر اپلوڈ ہونے والی ایک پوڈ کاسٹ میں کہی۔ پوڈ کاسٹ میں انہوں نے پاکستان کرکٹ کے مستقبل، ہائی پرفارمنس ڈھانچے، تربیتی پروگرام اور دیگر پہلو پر بھی بات کی، لیکن اس کے ساتھ انہوں نے جو بڑا دعویٰ کیا وہ کیا ہے؟ انہوں نے بتایا کہ PCB کا اوورسیز پلیئرز کے لیے پروگرام دنیا بھر کے کھلاڑیوں کو پاکستان میں کوچنگ اور ٹریننگ کے مواقع فراہم کرنا ہے۔ اس پروگرام کے تحت حال ہی میں نیدرلینڈ، جسے آپ ہالینڈ بھی کہتے ہیں، اور انگلینڈ کے کھلاڑی بھی پاکستان آئے۔ عاقب جاوید نے بتایا کہ یہ پروگرام مستقبل میں دنیا بھر تک پھیلایا جائے گا، اور ہمیں ابھی بھارت سے بھی فون کالز آ رہی تھیں۔ اچھا، بھارت کی جانب سے اپنی فاسٹ بالرز کی رہنمائی کے لیے درخواست کی گئی۔ اچھا، اس کے اوپر عاقب جی نے جب یہ کہا تو اس کے اوپر سوال کیا گیا، جب تک ہم خود چیلنج نہیں کریں گے، انہوں نے کہا ہمیں معلوم نہیں کہ بین الاقوامی سطح پر ہم کہاں کھڑے ہیں، ہمارے کوچز اور ہمارے نظام کتنے مضبوط ہے۔ مضبوط تو سبھی کو پتہ ہے، ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے، صلاحیتیں موجود ہیں۔ اور ان کا کہنا تھا کہ اس پروگرام کے تحت ہمیں بھارت سے فاسٹ بالر کی رہنمائی کے لیے کال موصول ہوئی ہے۔ پوڈ کاسٹ کے میزبان نے اچھا سوال کیا، انہوں نے کہا کہ عام طور پر بھارتی اور پاکستانی کھلاڑی ایک دوسرے سے مسافہ بھی نہیں کرتے، جس پر عاقب جاوید نے ہنستے ہوئے کہا کہ عام لوگ مختلف سوچتے ہیں، جبکہ بیوروکریسی انتظامیہ کی بات کر رہے ہیں، کچھ اور انداز اختیار کرتی ہے۔ لو جی، یہ اندازہ ہے، اس کے اوپر ظاہری بات ہے عاقب جاوید نے کہا ہے، پاکستان کرکٹ کے کرتا دھرتا ہے، تو یقیناً اس کا جو ہے وہ فیڈ بیک بھی آئے گا اور اس کا ریئیکشن بھی آئے گا کہ کیا یہ کہا گیا یا پھر اس کے اوپر جو ہے وہ صرف جو ہے وہ ان کا دعویٰ ہے۔ یہاں سے ایک بات یہ ہے کہ انڈیا کے پاس دیکھتے تو کپل دیو کے بعد آپ کو کوئی اتنا بڑا بالر نہیں دکھائی دیتا۔ کچھ لوگ بیچ میں حالیہ سالوں کے اندر آئے بھی، ملک عمران جیسے تھا، پھر اسی طرح مناف پٹیل بھی آیا، ابھی جسپریت بمراہ، لیکن اس کے بعد ابھی بھی ان کے پاس وہ بالر کی کوالٹی نہیں موجود۔ کپل دیو ایک اچھے بالر، فاسٹ بالر، جینون میڈیم پیسر کے لحاظ، پورے فاسٹ بالر نہیں تھے، میڈیم پیسر تھے، لیکن ان کی کاٹ اور سوئنگ بہت شاندار تھی۔ اب بمراہ جو اس کے بعد تاریخ کے اندر اچھے بالر آئے، تو ہو سکتا ہے اس دوران جو ہے انڈیا کو اس بات کا ہمیشہ اس کو خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے، اچھا سکور کرنے کے بعد بھی ان کی ٹیم ہار جاتی ہے جب ان کے پاس جو ہے وہ فاسٹ بالر جینون نہیں ہوتے، بڑے فاسٹ بالر نہیں ہوتے۔ ویسے تو ان کے پاس ابھی بھی بڑے ہیں، ہرشدیپ سنگھ ہے، پھر اس کے بعد ہرشت رانا ہے، پھر اسی طرح مڈیاکر سے ان کو کہا جا سکتا ہے، وہ بڑے نام نہیں ہیں۔ تو پاکستان کے پاس بڑے نام ہوتے ہیں، میں نے آپ کو ایک کھیپ بتائی ہے۔ تو اس کے اندر ناظرین آپ نے یہ بتانا ہے کہ آپ کے نزدیک کہ یہ دعویٰ کس حد تک سچا ثابت ہو سکتا ہے، کیا بھارت ایسا کر پائے گا، اور آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان کو ان کی رہنمائی کرنی چاہیے؟ یہ بڑا سوال ہے، اس کا جواب آپ نے دینا کمنٹ سیکشن میں، ہمیں رہے گا آپ کے فیڈ بیک کا انتظار۔ اب تک کے لیے اتنے ہی، یہاں پر مجھے اخلاق سالوں کو اپنی پوری ٹیم 94 سپورٹس اور میرے کیمرہ مین فہیم کے ساتھ دیجیے اجازت۔ اگر زندگی نے ساتھ دیا تو انشاءاللہ پھر ایک نئی اپڈیٹ کا ساتھ آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔